बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इफ्तिखार अहमद, आप देख रहे हैं बिजनेस वर्ल्ड न्यूज़। इस वक्त मैं मेहरान होटल में हूं और यहाँ सिंध ताजिर अलायंस की एक गैदरिंग थी जिसपे कराची के तमाम ताजिर तंजीमों के सरबराह मौजूद थे, जिसकी लीड कर रहे थे शरीफ मेमन जो सिंध ताजिर अलायंस के चेयरमैन हैं और सरपरस्त आला अतीक मीर साहब हैं। हयात लेके चलो, कायनात लेके चलो, चलो तो फिर सारे ज़माने को साथ लेके चलो। मेरे बहुत ही मोहतरम बुजुर्ग, मैंने हालिया अरसे में बहुत कुछ सीखा इनसे और इंशाअल्लाह आगे भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इनसे। बिला ताखीर आपकी तालियों में जनाब अतीक मीर साहब को मैं यहाँ दावत खिताब देना चाहूँगा। बाबा ताजिर, बहुत शुक्रिया सर, आए और अपने ख्यालात पर बात करें। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़िज़ व मोहतरम काबिल कदर साथियों, अस्सलामु अलैकुम। 37 साल से एक ताजरों के लिए जारी सफ़र है जिसमें मैं ज़ईफ़ तो हो गया, उम्र रसीदत हो गया, लेकिन कभी थका नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज जो आप लोगों के दिलों में मोहब्बत का जज्बा है उसकी वजह भी यही है, कभी बिका नहीं, कभी झुका नहीं, और कभी किसी दबदबे में, किसी रोक में, किसी जुल्म के सामने मैंने घुटने नहीं देखे। ये सब कुछ बताने का मकसद ये है कि आप सब में ये गुण है, आप सब इन खूबियों से मालामाल हैं। एक तजुर्बा होता है, आप देखते हैं कि ग्राइंडर चलता है फर्श पे, तो मोज़ाइक पर जहाँ जहाँ ग्राइंडर चलता है वो चमकता है, और जहाँ ग्राइंडर ना चले वो जगह डल रहती है। ये इंसान की शख्सियत है। जब अल्लाह के बताए हुए कवानीन तजुर्बा हासिल करता है, मुख्तलिफ मनाजिल उसके कदमों में आती है, तो फिर वो एक तजुर्बेकार बन जाता है। मैंने इस वक्त, मेरा अंदाज़ा है कि शहर में 90% ज़्यादा इत्तेहाद होंगे जो मेरे साथ थे और मेरी शागिर्दी में थे, मुझसे उन्होंने सीखा। लेकिन मुझे फ़ख्र सिर्फ उन लोगों पे हुआ जिन्होंने मेरे पेट्रोल पे काम किया और उसके बाद वो किसी मंजिल और किसी मुकाम पर आए। उनमें एक नाम शरीफ मेमन का भी है, जिसने इंतहाई कम उम्र में बहुत सारी आजमाइशों पर मैंने देखा कि उसने मायूस नहीं किया, और इसीलिए जब इन्होंने एक इत्तेहाद बना लिया और कहा कि आप इसकी सरपरस्ती में आइए, तो मैंने सिर्फ शरीफ मेमन के लिए और जो लोग इसमें शामिल थे उन लोगों के लिए कि उनकी सरपरस्ती हो जाए। कुछ मेरा काम अब टीचिंग है, मेरे पास जो भी तजुर्बा है मैं वो मुंतकिल तो कर सकता हूँ, लेकिन मुत्तहिद आपने होना है, हिम्मत आपने करनी है। मैं ये भी वादा करता हूँ कि मैं आज भी जहाँ कहीं मुझे रोज़ाना 10-10, 12-12 लोग आके कहते हैं हमारे शोबे में ये खराबी हो गई है, ये परेशानी है, मैं कहता हूँ मुत्तहिद होके आइए। और जो लोग भी मुत्तहिद होकर आए, आप यकीन कीजिए, मैं ये बहुत सारी मिसालें दे सकता हूँ जो पिछले चंद माह में बहुत परेशान थे। मैंने कहा सिर्फ इत्तेहाद कायम करें। जब मुत्तहिद हुए तो उनकी बला टल गई,
اللہ پاک نے انہیں سرخرو کر دیا، اور جو متحد نہیں ہوئے، جو اتحاد کی اہمیت کو نہ سمجھ سکے، وہ آج بھی دربدر ہیں، آج بھی پریشان ہیں۔ میں یہ پولیس لائن کی دکانوں کی مثال دیتا ہوں، آج 6 مہینے سے بند ہے۔ کراچی میں 160 دکانیں ہیں، تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ آپ کو 200 آدمی نکلی ہے تو صحیح میرے ساتھ، 160 دکانوں سے 200 آدمی نہیں نکلے، 50 آدمی نہیں نکل پاتے، تو پھر بند ہے 6 ماہ سے۔ میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ جب تک کراچی کے شہری، کراچی کے تاجر اپنی صفوں میں اتحاد پیدا نہیں کریں گے، اس وقت تک مسائل بڑھ تو سکتے ہیں، کم نہیں ہو سکتے۔ آج کوئی شعبہ درست نہیں ہے، میں کس کا ذکر کروں۔ کراچی میں سر راہ اب قتل ہونے والوں کی تعداد پھر سے بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ 2013 کے بعد جو بتدریج کراچی کے شہریوں کے، تاجروں کے زخم جو بہت حد تک منتمل ہو گئے تھے، آج پھر نت نئے زخم سے دوچار ہو رہے ہیں۔ اس کی وجہ صرف یہی کہ آواز اٹھانے کا فقدان ہے۔ میں جتنے بھی میرے تاجر دوست سے بیٹھے ہیں، میں کہتا ہوں کہ اس سے برا وقت شاید کبھی ماضی میں آیا ہو، اس لیے متحد ہو جائیں۔ یہ نہ سوچیں یہ تنظیم کون سی ہے، یہ الائنس کون سی ہے۔ میرے لیے آپ سب ایک برابر ہو، اور آپ سب میرے بچے ہو، اور آپ سب میرے تاجر ہو۔ آپ لوگوں میں صرف اتحاد قائم کی، جو قرآن کہتا ہے، یہ اللہ پاک کا فرمان ہے کہ تمہاری بقا متحد ہو کے چلنے میں ہے۔ اور اگر تم کسی جماعت سے وابستگی میں کوئی ایسی خرابی محسوس کرتے ہو کہ اس میں کوئی قباحت ہے، کوئی یہ جماعت ٹھیک نہیں ہے، تو پھر اپنے ہم خیال لوگوں کی جماعت بناؤ۔ یہ درس قرآن ہے، اور یہ حق کے لیے بات کرنا، آواز اٹھانا، یہ آپشنل نہیں ہے، مسلمان ہونے کی بنیادی شرط ہے کہ حق کے لیے آپ نے آواز اٹھانی ہے۔ اگر آپ حق کے لیے آواز نہیں اٹھاؤ گے تو پھر یہ آپ کی نمازیں، آپ کا حج، آپ کے عمرہ، آپ کی زکوٰۃ، خیرات، یہ سوال تو پیچھے رہ جائے گا۔ پوچھا جائے گا تو نے مظلوم کے لیے اپنی مقدور کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق، اپنی استعداد کے مطابق کیا آواز اٹھائی، یہ سوال ہوگا۔ اس لیے ہم سب مسلمان ہونے کے ناطے اللہ سے شب و روز یہی دعا کرتے ہیں، ہماری دنیا بھی بدل دے، ہماری عاقبت بھی کامیاب کر دے۔ اس کی بنیادی شرط یہ ہے کہ جو دین پر چلے گا، اللہ کے حکم پہ چلے گا، اللہ اس کو سرخرو کرے گا۔ تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں شریف ممبر کو، اس کے تمام ساتھیوں کو کہ جنہوں نے یہ بیڑا اٹھایا ہے، اور انشاءاللہ تعالی قدم قدم ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور آپ کی سرپرستی میں ہم اسے ان مسائل کے حل کے لیے استعمال کریں گے، چاہے اس پہ دامے دربے سکھنے ہمیں کسی حد تک جانا پڑے۔ میں تو ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں اور ثابت کیا ہے کہ جان بھی چلی جائے تو یہ حق کی راہ ہے، یہ اللہ کو پسند ہے۔ اگر حق کی راہ میں جان چلی جائے تو یہ تو شہادت ہے۔ اور میرے دوستوں، اللہ آپ کو معاف کرے، اس لگے میری لیے جو خواہش ہے تو آپ نے اور شکریہ۔